अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम आप देख रहे हैं गुड मॉर्निंग कोहिनूर। मैं हूं डॉक्टर नबीहा अली ख़ान और आज के प्रोग्राम में जैसे कि रोज़ाना कुछ ना कुछ ख़ास होता है, अहम होता है, किसी न किसी इदारे की, किसी न किसी महकमे की कोई ना कोई बेज़ाब्तगी तो निकाल के हम ले ही आते हैं। और हमारी ये कोशिश नहीं होती बल्कि हमारी ये जद्दोजहद होती है और हमारी ये मेहनत होती है कि अगर हमारे पाकिस्तान के वो महकमे जिनको एक लेविश किस्म का सेटल्ड किया गया है, जिनके वहाँ काम करने वालों की तादाद जो है वो रोज़ बरोज़ बढ़ती है और उनको सैलरीज दी जाती हैं, उनको लवाजमात दिए जाते हैं, उनको सरकारी प्रोटोकॉल्स दिए जाते हैं, तो ये सरकारी महकमे क्या कारकर्दगी सर अंजाम दे रहे हैं, क्या काम कर रहे हैं, ये किसी से ढकी छुपी तो है नहीं। लेकिन आपको याद होगा मैंने अभी 2-3 दिन पहले एक प्रोग्राम किया महकमा एक्साइज मोटर ब्रांच जौहर टाउन पे, और मैंने आपको वहाँ की तमाम बेज़ाब्तगियाँ भी दिखाई और दिखाया कि वहाँ पर किस तरीके से जो है वो रिश्वत ली जा रही है और बाज़ार गर्म है और जनाब जो नंबर प्लेट्स जो है वो इशू की जा रही थी, उस हवाले से भी बड़ी खबरें जो है वो आईं। अब इतने शदीद और मज़ीद घपलों की जो है वो पेशन गोइयाँ यहाँ पर मौजूद है। सिर्फ पेशन गोई नहीं बल्कि हमारे पास सबूत भी मौजूद है, और वो ये है कि जनाब लोडर रिक्शा और गाड़ियों की जो कार्ड्स हैं वो उनको इशू किए गए हैं, मालकान वहाँ मौजूद नहीं है, उनके ना आने पर भी जो है वो बायोमेट्रिक तस्दीक जो है मौजूद है ऑफिस में, और ये सब कुछ जो है वो पैसे लेके किया जा रहा है। ऐसा क्यों हो रहा है, इसमें कौन लोग मुलव्विस हैं, और ऐसा सब कुछ करने से जो है वो उनकी जेबें गर्म हो रही हैं, उनको फ़ायदे हो रहे हैं, किस तरह ये सारे फ़ायदे हो रहे हैं ज़रा आपको इस रिपोर्ट में दिखाते हैं जो मुश्ताक चौधरी साहब ने तैयार की है। ज़रा ये रिपोर्ट देखिएगा, फिर इस पर बात करते हैं। लाहौर एक्साइज जौहर टाउन मोटर ब्रांच में गाड़ियों और लोड रिक्शा रजिस्टर कराने में घपलों का इंकशाफ। रजिस्टर करने से गाड़ियों की रजिस्ट्रेशन खरीद कुनिंदा और फरोख्त कुनिंदा की बायोमेट्रिक हाजिरी को लाजमी करार दिया गया, लेकिन मोटर ब्रांच के चंद स्टाफ मोटर मालिकान खरीदारों से भारी नजराना वसूल करके फरोख्त कुनिंदा की हाजिरी को यकीनी बनाकर हजारों गाड़ियों को रजिस्टर कर दिया। दूसरी तरफ लोडर रिक्शा जो की अरसा 2 साल से अदालत में मामला जेर समाअत, लेकिन भारी नजराना वसूल करके वो भी हजारों की तादाद में रजिस्टर्ड होने का इंकशाफ मंजर आम पर। रजिस्टर करने वाली शाही अफसर आज भी उन सूटों पर तैनात है। महकमा के आला अफसरान बेबस, न जाने क्यों बताया जा रहा है जौहर टाउन के मोटर ब्रांच के निजाम को चंद करप्ट अहलकारों ने करप्ट कर रखा है, जिसमें एडीओ जाहिद और इंस्पेक्टर ख्वाजा वसीम और अजहर बशीर शामिल हैं। क्या ऐसी बात है कि अपनी सैलरी पे गुजारा करने की बजाय भारी नजराना लेने पर जो है वो फोकस्ड है मोटर ब्रांच जौहर टाउन महकमा एक्साइज का, और इनकी कोशिश और हमेशा से यही होती है कि हमारी जो सैलरी हमें मिल रही है वो तो मिलती ही रहे, लेकिन इसके अलावा जो हमारी जेबें गर्म हो रही हैं कहीं वो ना रुक जाएं। इसके लिए बाकायदा बंदे हायर किए गए हैं और वो लोगों को घेर घार के लेकर आते हैं और फिर अफसरान की जेबें जो है वो भरी जाती हैं। अब ये इतना बड़ा एक सवालिया निशान है महकमा एक्साइज मोटर ब्रांच जौहर टाउन पे कि जिसकी हवाले से जो है वो हमने एक शो पहले भी किया और अब ये दूसरा शो है। इसमें आज हमने जो है वो इंशाल्लाह ताला एडीजी जो हैं इनके महकमा एक्साइज के उनको भी ऑन कॉल लेंगे और उनसे भी पूछेंगे कि इन घपलों का उनको पता है, जबकि शायद उनको तो पता ही नहीं होगा, और उनसे पूछेंगे कि अगर वो इनको नहीं पता और हम उनको बता रहे हैं तो क्या इस पर वो आगे जाके कार्रवाई करेंगे। लेकिन अभी हमारे रिपोर्टर हमारे साथ मौजूद हैं जो ये अंदर की खबर निकाल के हमारे साथ शेयर करते हैं, लेकर आते हैं। ये भी बड़ी जान जोखों वाली बात होती है। और मुश्ताक चौधरी साहब मेरे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं मुश्ताक साहब? जी वालेकुम सलाम, जी बिल्कुल ठीक। अच्छा ये बताइएगा कि ये मोटर ब्रांच जौहर टाउन भाई कुछ ज़्यादा ही जो है वो यहाँ के अफसरान जो हैं वो, अब मैं क्या इनके लिए जो जुमला इस्तेमाल करूँ कि उनको शायद इस चीज़ की ना खौफ खुदा है और ना ही उनको कोई एहसास है कि किस तरह लोगों से जो है वो पैसे बटोर के वो अपनी जेबें भर रहे हैं, और ये मामला और हालात इसी तरह चल रहे हैं और रजिस्टर्ड पे रजिस्टर्ड हो रही है चीज़ें। बायोमेट्रिक तस्दीक जहाँ पे ज़रूरी है गाड़ियों की नंबर प्लेट्स के लिए, कार्ड्स के लिए, वहाँ पे बग़ैर तस्दीक के जो है वो बायोमेट्रिक हो रहा है। ये क्या हो रहा है? देखिए मैडम नबीहा, मैं थोड़ी सी इस पर वजाहत करूँ। ये मोटर ब्रांच के अंदर बहुत बड़ा माफिया है जो कि मुतलका वहाँ एहलकार तैनात हैं, डीओ डाटा ऑपरेटर है, केपीओ है, इंस्पेक्टर है, या वहाँ का जो हेड इंचार्ज है एमआर जो रजिस्ट्रेशन अथॉरिटी जाहिर साहब है। इस मोटर ब्रांच में आज से 4 साल पहले से सिलसिला चला आ रहा है, जिसके बहस हुकूमत पंजाब ने बायोमेट्रिक तो कर दिया, लेकिन हमारे मास्टरमाइंड ऐसे लोग हैं डीओ जिन्होंने इसका हल निकाल लिया कि बायोमेट्रिक जो फरोख्त कुनिंदा गाड़ी को फरोख्त कर रहा है उसके इल्म में ना होने के बावजूद भी हज़ारों के हिसाब से गाड़ियाँ शुरू हुई हैं और रजिस्ट्रेशन के बाद उनके कार्ड बन चुके हैं। सही। अब देखने में चीज़ें नज़र आ रही हैं कि ये काम कैसे रुकेगा और कौन रोकेगा। आला अफसरान है, उनके नोटिस में हर चीज़ है
डायरेक्टर जनरल एक सैयद आसिफ तुफैल साहब हैं, सेक्रेटरी साहब हैं, उनके सारे मामले इल्म में, उसके बावजूद आज भी वो लोग सीटों पर बैठे हुए हैं। जब उनसे बात इस मौजू पर की जाए तो उनका कहना है कि हमने इंक्वायरी इनकी लगा रखी है। सही भाई, इंक्वायरी लगा रखी है, 4 माह 5 माह जो इंक्वायरी फीसर होगा उसका भी सिस्टम, उसको 4 पैसे दिए जाएंगे, जाहिर है वो इंक्वायरी में उसको मैड में ले जाएगा, वो मामला तो ठीक करके सीटों फिर दोबारा वही काम करेंगे। यही होता है। आया कि सजा जजा उनके लिए नहीं, वो बहुत बड़ा माफिया है। हमारे देखने में सुनने में जो चीज़ें सामने आई हैं, हालांकि हुकूमत पंजाब ने बायोमेट्रिक इसलिए किया था ताकि किसी के साथ ज्यादती ना हो। अगर कोई गाड़ी खरीदते हो, अगर गाड़ी फरोख्त करते हो, सेलर हो परचेजर का बायोमेट्रिक हो, ताकि क्लियर तरीके से वो गाड़ी खरीद सके और सेल कर सके। बिल्कुल ऐसे। लेकिन उसके बावजूद दूसरी तरफ देखें, लोडर रक्षा, अब लोडर रक्षे पे पाबंदी थी कि उनके जो कंपनी के मामलात और मोटर डिसीजन जो अथॉरिटी है, महकमा एक्साइज के मामला चल रहे थे जो वो क्लियर नहीं हो पा रहे थे। अब वो कंपनी गई अपने मुफाद के लिए हाई कोर्ट में, ठीक है, लेकिन वहाँ केस अभी ज़ेर समाअत है। लोडर रक्षा को प्राइवेट रक्षा करके रजिस्टर किया गया उसको, अगर उसकी 5 सीटें उसको 4 सीटें करके रजिस्टर किया गया। हालांकि ऐसी चीजें देखने के बावजूद जो इनलीगल काम है वो कैसे किए जा रहे हैं, कैसे किया जा रहा है, जब तक उनकी जेबें गर्म नहीं की जा रही तब तक काम हो ही नहीं सकते। ये वाज़ेह चीजें हैं, ये नाज़रीन जो हमें देखने वाले हैं उनके ये इल्म में चीजें आ चुकी हैं और आ रही हैं, जाहिर है वो देख रहे हैं और वो खुद जाकर महकमा एक्साइज के जो चक्कर लगा रहे हैं, वो बेचारे जो परेशान हाल लोग हैं जिनकी सुनवाई कोई नहीं हो रही, जिनके जेबों में इतना पैसा नहीं है कि वो इन एजेंट्स को जो है वो पैसे देकर अपना काम करवाएं, तो वो तो फिर अपनी दुहाई दे रहे हैं ना वहाँ पर। और ये उन्हीं की एक आम आदमी की, गरीब आदमी की आवाज़ जो है वो कोहिनूर न्यूज़ के इस प्लेटफॉर्म से जो है वो उठती है और आला हुकाम तक जो है वो हम पहुँचाते हैं और दिखाते हैं कि ये बेज़ाब्तगियाँ हो रही हैं और हम तक ये खबरें जो है वो पहुँच जाती हैं। और जहाँ कोई बेज़ाब्तगी होती है उसको हाईलाइट करने के लिए हम यहाँ पर बैठे हैं। हमारी कोशिश ये होती है कि जब कोई भी इस तरह की चीज़ सामने आती है तो उसको आपको बताया तो जाए, लेकिन उसका हल भी दिखाया जाए और उसका हल भी जो है वो करवाया जाए। लेकिन मैं ये देख रही हूँ कि महकमा एक्साइज की जो है बेज़ाब्तगियाँ दिन ब दिन बढ़ती जा रही हैं। और ये जाहिद साहब जो हैं ये तो मेरा ख्याल है अगले महीने रिटायर भी होने वाले हैं, इनके बारे में पिछले प्रोग्राम में भी जो है वो ये बात हमने कही थी। तो अब जब तक ये रिटायर नहीं होंगे, इनकी रिटायरमेंट, इनके नहीं मामला जो है वो सेटल्ड होंगे, तो तब तक ये इसी तरीके से जो है वो ये काम करते रहेंगे। इन्हीं का इंस्पेक्टर जो इसका है वो ख्वाजा वसीम और अदर बशीर है, ये इंस्पेक्टर है, इनकी ज़ेर निगरानी में सारे जो मामला आ रहे हैं दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं और मजीद इनकी शाह भी हुए, उसके बावजूद आज भी उन्हीं सीटों पर काम कर रहे हैं। मैं अगर ये देखने में अगर चीज़ें जो सामने नज़र आ रही हैं, इन चीज़ों पे अगर ऐसे फोकस चलता रहेगा तो ऐसे लिखे हुए हैं इन्होंने अपने बोर्ड पर, जैसे सारे असूल जो है फॉलो करते हैं और एक एक असूल जो है वो डेली पढ़ पढ़ के जो है वो हर बंदा अपनी सीट पे जाके बैठता है। पूरी की असूल लिखे। देखिए, जब आप किसी चीज़ के रूल्स एंड रेगुलेशन सेट करते हैं ना, किसी भी महकमे को चलाने के कुछ रूल्स होते हैं, कुछ कवानीन होते हैं, और जब आप वो चीज़ सेट करते हैं ना और वो आप उसको फॉलो नहीं करते तो फिर ये हालात होते हैं जो अभी हम आपको जो है वो दिखा रहे हैं। फिर अवाम ऐसे ख्वार होती है वहाँ पे, क्योंकि हमने कायदे आज़म के 14 नकात तो देख लिए, पढ़ लिए, लेकिन वो याद तो कभी भी नहीं हुए और उस पर अमल करना तो बड़ी दूर की बात है। पहले तो उसको याद करना बड़ी बात थी, वो 6-6 करके जो है वो याद किए जाते थे और फिर उसके बावजूद भी जो है वो लोगों को याद नहीं होते थे। और आज कितने ऐसे लोग हैं जो सीटों पर बैठे हुए हैं, उन्हें कायदे आज़म के 14 नकात याद हैं, तो उनको जो ये रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाए गए हैं ये कहाँ जो है वो याद होंगे। उनको सिर्फ ये याद है कि सैलरी के अलावा जो है वो कहाँ से कमाई आ सकती है, कैसे हम जो है वो अपनी जेब भर सकते हैं, और ये कोई हलाल की कमाई नहीं हो सकती। और जब आप किसी की मजबूरी का फ़ायदा उठा के वो कमाई जो है वो हासिल कर रहे हैं कि आप लोगों को ये कह रहे हैं इतने भारी अमाउंट जो है वो हमें दो, ये दोगे तो हम आपको जो है वो नंबर प्लेट जो है वो इशू कर देंगे और चीज़ें भी दे देंगे। यही हाल हमारे सरकारी अस्पतालों का है, यही हाल हमारे जो है वो सरकारी महकमों का है। तो ये कब चीज़ें ठीक होंगी? और हम जब ये हाईलाइट करते हैं तो इस पर इतनी देर से जो है वो एक्शन लिया जाता है। देखिए, पिछली बार भी मैंने इस पर जो है वो प्रोग्राम किया है, लेकिन वो जाहिर साहब तो मेरा ख्याल है और ज़्यादा तेज़ हो गया उनका काम। गाड़ी जिसे फरोख्त की उसके इल्म में नहीं है, उसकी बायोमेट्रिक हो गई है। कैसा ये जादू की छड़ी है कि बौरन उसके इल्म में, जिसने गाड़ी फरोख्त की उसके इल्म में नहीं है कि गाड़ी में बायोमेट्रिक हो गई है। गाड़ी किसी से को लेकर जाता है अमानत के तौर पर, वो जाके गाड़ी रजिस्टर करा ले, उसके इल्म में ना हो कि मैंने गाड़ी सेल की है, मैंने किसी को वैसे दी उधार मांगी दी है, किसी के इल्म में नहीं है। और हज़ारों की तादाद में अब ये चंद लोगों का माफिया है। अच्छा, अब आप ये देखिए मुश्ताक चौधरी साहब कि हम जो है वो मुसलसल ADG जो हैं एक्साइज पंजाब के,
ان کو ملانے کی کوشش کر رہے ہیں ایڈیشنل ڈائریکٹر جنرل ایکسائز پنجاب جو ہیں احمد سعید صاحب, تو انہوں نے فون اٹھا کر یہ کہہ دیا ہے کہ میں ٹیلی ویژن پر اس حوالے سے کوئی بات نہیں کرنا چاہتا. اس کی وجہ آپ دیکھیں, نہ بات کرنے کی وجہ یہ سچائی ہے, سچ چیزوں کا سامنا کیسے کریں گے؟ یہ سب لوگ ملے جلے ہیں اور متعلقہ جو سٹاف ہے چھوٹے سٹاف کے ساتھ اندر سے اور اوپر کے لیول پر جو ہے وہ یہ چیزیں ہو رہی ہوں گی, تو پھر نچلے لیول پہ تو ہے لوگ جو ہے وہ بے باکی سے اسی لیے کام کر رہے ہیں کیونکہ انہیں پتہ ہے کہ ہمارے افسران نے ہمیں کچھ نہیں کہنا ہے, اور نہ ہی انہوں نے جو ہے وہ کسی ٹیلی ویژن شو میں جا کر جو ہے وہ یہ بتانا ہے کہ یہ معاملات جو ہے وہ خراب کیوں ہو رہے ہیں. اور پھر جب ان کے خلاف جو ہے وہ کارروائیاں عمل میں لائی جاتی ہیں اور جب یہ اعلیٰ حکام تک آواز پہنچتی ہے کہ یہاں محکموں میں جو ہے وہ جو افسران بیٹھے ہیں وہ اس چیز کے ذمہ دار ہیں, تو پھر یہ جو ہے وہ ایک دوسرے پہ جو ہے وہ لان تان شروع کر دیتے ہیں اور پھر ان کو پھنسا دیتے ہیں جو نچلے طبقے پہ جو ہے وہ ہوتے ہیں, یہ پھر بھی اپنی سیٹوں پہ بیٹھے جی ہمیں یہ بتایا ہے کہ یہ پرو ہم غلط کر رہے ہیں, یہ چیزیں بالکل ایسی نہیں ہیں, ہمیں واضح کریں چیزوں کو, واضح کر دیں نا, غلط ثابت کر دیں, بالکل صحیح بات ہے. یہ کام ہوئے ادھر ہزاروں صاحب گاڑی شروع ہوئی ہے بغیر بایو میٹرک کے ہوئی ہے. ابھی اتنے اخراجات جو نادرہ کو دیے گئے ہیں گورنمنٹ کی طرف سے بایو میٹرک کے حوالے سے, تو اس چیز کا فائدہ کیا ہے؟ بایو میٹرک تو تب ہوتی ہے تب اسے عمل کیا جائے, عمل ہے ہی نہیں. ان لوگوں نے کمزور لوگوں کو بنا کر کمزوری بنا کر اگر پیسے ہی لینے لوگوں سے اس صورتحال پہ, تو اس کو تو فائدہ کوئی بایو میٹرک کرنے کا, اس میں مینول سسٹم بہتر ہے. اچھا, چور جو چوری کرتا ہے نا, جتنا قصوروار وہ ہے اس کو دیکھنے والا بھی اتنا ہی قصوروار ہے, جو اس کو پکڑ نہیں رہا اور دیکھ رہا ہے کہ چور چوری کر رہا ہے اور انتظار کر رہا ہے کہ یہ کب چوری اپنی کمپلیٹ کر لے گا, بھاگ جائے گا, تو پھر بعد میں جو ہے وہ دیکھی جائے گی. یہ حکمران ہے, وہ بھی اتنا ہی جو ہے وہ قصوروار ہے, اور یہی ہو رہا ہے. ڈائریکٹر جنرل پنجاب یا ڈی جی ڈائریکٹر جنرل صحت پنجاب یہ حکمران ہے, ان کے معاملات اگر یہ روک تھام کرنا چاہے تو کر سکتے ہیں. اب آپ نے دیکھا چند دن پہلے اسلام آباد میں جو ایجنٹنگ نظام تھا, انہوں نے ایجنٹوں کو پکڑا, پولیس کے حوالے کیا ہے, ایجنٹنگ نظام ختم کیا جائے تاکہ اصول پہ کام چلے اور کرپشن ختم ہو سکے. اب یہاں لاہور میں 40-50 سال سے ایجنٹوں نے ڈیر لگائے ہوئے ہیں اور ان کی نظروں کے سامنے انہوں نے اپنی دکانیں لے رکھی ہیں, اپنے پھٹے لگا رکھے ہیں. ان کے علم ہے کیوں نہیں وہاں سے لوگ جاتے ہیں؟ ان کے جو اندر کے لوگ ہیں, جو ڈی او انسپیکٹر ہیں, ان کے ساتھ ساتھ بات ہے. ایک عام آدمی خوار ہو رہا ہوگا سرکاری محکمے میں جا کے, کوئی بھی محکمے میں آپ چلے جائیں اور وہاں پہ آپ کو کوئی نہ کوئی ایک ایسا بندہ مل جائے گا جو کہے گا کہ بھائی آپ 1000-1500 روپے ابھی پکڑائیں میرے جیب میں, 2000 روپے پکڑائیں, فوراً آپ کا جو ہے وہ گھنٹے سے پہلے کام ہو جائے گا. اب کیسے 2000 دے دینے سے جو ہے وہ کام ہو جائے گا, 1500 روپیہ دینے سے کام ہو جائے گا, اور وہی اگر آپ نہیں دیتے ہیں تو سارا دن آپ کو وہاں خوار کرتے رہیں گے اور آپ کو ڈیٹ پہ ڈیٹ دیتے رہیں گے کہ کل آئیں, پرسوں آئیں, آپ 4 دن بعد آئیں, آپ 3 دن بعد آئیں, اس طرح آپ کو خوار کرتے رہیں گے. ایک دن بندہ پریشان ہو کے جو ہے وہ تھک ہار کے وہ کہے گا کہ یار میں ایجنٹ کے ذریعے جو ہے وہ کام کروا لوں. اگر پیسے نہ دے تو کام نہیں ہوگا, شہری کو مجبوری ہے, مجبوروں کو پیسے دینے پڑتے ہیں. روز بروز اپنا کام چھوڑ کے ایک کام پیچھے تو بندہ نہیں جاتا, اگر جائے گا تو خوار ہوگا. آپ کو خواری سے بچنے کے لیے یہ سسٹم, یہ صورتحال جو چل چکی ہے, جو سمجھ آ چکی ہے, اس کے باوجود اس چیزوں پہ کوئی ایکشن نہیں ہو رہا. اگر انکوائری لگائے گی ان لوگوں کی تو یہ تو 3 مہینے کا ٹائم ہوتا ہے, 3 مہینے کے اندر اس کو کلیئر کرنا ہوتا ہے. مشتاق چودھری صاحب, یہاں پر نا صورتحال یہ ہے کہ جس کی لاٹھی اس کی بھینس, جی بالکل, اور کانسیپٹ یہ ہے کہ جس کا دکھ اسی کا دکھ, صحیح, جس کا درد اسی کا درد, دوسرے کو کوئی درد نہیں ہے, کوئی تکلیف نہیں ہے جب تک وہ خود اس درد یا تکلیف سے جو ہے وہ گزر نہ لے. یہ صورتحال ہے. پاس کھڑے ہوئے لوگ ایک دوسرے کا حال پوچھنے سے گریزاں ہیں. لوگوں کو کئی دن ایک ساتھ کام کرتے ہوئے بھی جو ہے وہ پوچھتے نہیں ہیں کہ یہ شخص جو ہے وہ کہاں رہتا ہے, کہاں سے آتا ہے, کہاں سے جاتا ہے, اس کا کیا صورتحال ہے. یہ حالات ہو گئے ہیں لوگوں کے. تو پھر یہ محکموں میں اسی طرح کی صورتحال ہوگی نا, جہاں پر آپ کو جو پرسان حال کوئی نہیں ہے, جہاں پہ ساری افسر شاہی جو ہے وہ بیٹھی ہوئی اپنی جیبیں گرم کر رہے ہیں اور لوگوں کو بے وقوف بنا رہے ہیں. عوام جو ہے وہ معصوم بے وقوف بن رہے ہیں ان ایجنٹوں کے ہاتھوں میں, اور یہ آگے جو ہے وہ افسروں کو پیسے پہنچا رہے ہیں, اور جدھر چاہے مرضی جو ہے بایو میٹرک تصدیق ہو رہی ہے, جدھر چاہے مرضی کارڈ بٹ رہے ہیں, جدھر چاہے مرضی جو ہے وہ پلیٹیں بٹ رہی ہیں. پہلے تو ہم تو شو کرتے رہیں گے, ہم تو اس پر بات کرتے رہیں گے جب تک آپ اس بے ضابطگی پر جو ہے وہ کوئی نوٹس نہیں لیں گے. ہم تو اس بات کو جو ہے وہ یہاں سے اٹھاتے رہیں گے اس پلیٹ فارم سے. آپ کی جو رسپانسبلٹی بنتی ہے آپ وہ ادا کیجئے, جو ہماری رسپانسبلٹی ہے ہم وہ ادا کر رہے ہیں. ہم آپ کو ثبوت سمیت جو ہے وہ چیزیں دکھا رہے ہیں. آپ اپنے اداروں میں دیکھیں کہ کیا معاملات ہو رہے ہیں. اگر آپ ایک محکمے کے ایڈیشنل ڈائریکٹر جنرل ہیں تو آپ کی یہ رسپانسبلٹی بنتی ہے کہ آپ بھرپور طریقے سے جو ہے وہ اس کا نوٹس لیں. آپ ہمارے پروگرام میں آ کر اس بات کی تصدیق کریں کہ جی میرے نوٹس میں یہ بات ہے یا نہیں ہے, اور اگر نہیں ہے تو میں اس پر ایکشن کروں گا. اتنی سی بات کہہ دینے میں جو ہے وہ کون سی قباحت ہے. لیکن بات وہاں ہے کہ بھاگتا تو بندہ وہاں سے ہے نا جہاں سے اسے پتا ہوتا ہے کہ وہ غلط ہے, وہ خود بھی غلط ہے, تو وہ جواب کیا دے گا, اس کے پاس جواب نہیں ہوتا. سوالات سے ڈرتے ہیں, میڈیا کے سوالات سے ڈرتے ہیں یہ لوگ.
اور دوسری طرف آپ دیکھیں یہ جو حکمران ہے، اگر میں بات کروں دوسری طرف پیٹرول الاؤنس کی اور اسٹیشنری کی، کروڑوں کا سالانہ بجٹ ہوتا ہے، تو مجھے یہ وضاحت کر دے، میں مجھے وضاحت کر دے الاؤنس دیا جاتا ہے ان کو. یہ ڈائریکٹر جنرل صاحب یا صاحبان جو ایڈیشنل ڈائریکٹر جنرل ہیں، پرائیویٹ جابز کر رہے ہیں لوگ، ان کو تو الاؤنس ملتا نہیں. مجھے وضاحت کر دیں کہ کروڑوں کا بجٹ آتا ہے وہ کس کھاتے میں جاتا ہے. اگر آڈٹ کروایا اس بجٹ میں تو آپ کو نظر آئے بجٹ خود ہی ختم کر لیتے ہیں. پاکستان کی معیشت جو ہے وہ تباہی کے دہانے پہ کھڑی ہے، ان کی افسرشائیاں ختم نہیں ہو رہی، ان کو پیٹرول بھی فری ہے، ان کو ہر چیز فری ہے. کس چیز کے جو ہے وہ فری ہے؟ ٹیکس ہم بھر رہے ہیں، اور جو سرکاری ملازم نہیں ہے، جو بیچارے نوکریاں کرتے پھر رہے ہیں، وہ 15-20 ہزار روپے پہ جو ہے وہ نوکری کر رہے ہیں. ان کو تو فکس بھی اماؤنٹ اب 25 ہزار روپے جو ہے وہ مل رہی ہے. تو یہ تو بہت بڑی زیادتی کی بات ہے. جو اسٹیشن یا سسٹم کے جو معاملات ہیں وہ متعلقہ چھوٹا سا خود رینج کرتا ہے، اسی لیے محکموں میں باضابطگی ہیں، وہ خود رینج کر رہا ہے، اپنی جیب سے کر رہا ہے. یہ لوگ عوام کی جیب سے نکلواتے ہیں. اسٹیشنری کا خرچہ، سسٹم کمپیوٹر کا سسٹم کا خرچہ، اور جو ان کے سسٹم ہوتے ہیں اسکینر مشین کا خرچہ، اور جو نئے ان کے چیزیں ہیں ساری عوام سے نکلی جاتی ہے. جو بجٹ آتا ہے فنڈ وہ کدھر جاتا ہے، وہ کس کھاتے میں جا رہا ہے؟ دے کو جواب ہمیں اس بات کا، کوئی جو چیزیں آ رہی ہیں ان کے پاس، کروڑوں کا بجٹ آ رہا ہے، چھوٹے ملازم کے 3000 کا پٹرول مہینے کا ملتا ہے ایک ماہ کا. سینکڑوں کے حساب سے تعداد میں جو چھوٹے ملازم ہیں ان کو پٹرول نہیں دیا جا رہا. وہ پٹرول کہاں جا رہا ہے؟ اب پٹرول بڑی گاڑیوں کے لیے جو آ رہا ہے، جو ڈالا فیلڈ میں جاتا ہے، جو پرائیویٹ ٹیکس میں استعمال ہوتا ہے، جو موٹر بائک میں استعمال ہوتے ہیں، پروفیشنل ٹیکس میں استعمال ہوتے ہیں، آج تک ان کو پٹرول ملے نہیں. اگر پٹرول دیا جو 10 سے 20 ان کو پٹرول دیا جائے گا، وہ پٹرول بھی عوام کی جیب سے نکالا جا رہا ہے. جو سرکاری فنڈ کروڑوں کا وہ کس کھاتے میں جا رہے ہیں؟ اس بات پر فکس چیزیں ہوتی ہیں کہ جب آپ کہیں جاب کرتے ہیں، آپ کو سرکاری چیزیں دی جاتی ہیں تو تمام لوازمات جو ہے وہ ساتھ ہونی چاہیے، ایک چھوٹے اسکیل سے لے کے بڑے افسر تک. لیکن یہاں پہ بڑے افسروں کو تو پروٹوکولز دیے جاتے ہیں، لیکن چھوٹے جو اسکیل والے لوگ ہیں ان کے لیے تو کوئی جو ہے وہ کام نہیں ہے. جبکہ ان کو پروٹوکول ملنا چاہیے کہ ان کی سیلریز کم ہے، جن کی آلریڈی لاکھوں میں سیلریز ہیں وہی پروٹوکول لے جاتے ہیں. اس بات پر آرڈر کروایا جو سالانہ جو صورتیں ساری سامنے آ جائے گی. وہ جس کی گاڑی پہ گورنمنٹ آف پاکستان لکھا ہوا ہے، بس اس نے اپنا جو ہے وہ دھونس اور دھمکی سے جو ہے وہ کام کروا لینا ہے. گورنمنٹ آف پاکستان کی بجائے نا ان کی گاڑیوں پہ سرونٹ آف پاکستان لکھیں، تاکہ پتہ ہو کہ ہم کون سی گاڑی میں بیٹھے ہوئے ہیں اور ہم نے عوام کے لیے جو ہے وہ عوام کی خدمت کرنے کے لیے سیٹوں پر آئے ہیں، نہ کہ ہم یہاں پر جو ہے وہ حکمران بننے کے لیے جو ہے وہ آئے ہیں. یہ سب سے بڑی بات ہے، کیونکہ آپ کو کسی ادارے کا چیئرمین بنایا جاتا ہے، کوئی ڈی جی بنایا جاتا ہے، آپ کے انڈر ساری چیزیں دی جاتی ہیں، تو وہ اس طرح تھوڑی ہوتا ہے کہ آپ جو ہے وہ اس کے غلط فائدے اٹھائیں یا آپ اس پر جواب بھی دینا جو ہے وہ پسند نہ کریں. اتنا تو کوئی بھی جو ہے وہ بڑا نہیں ہے یہاں پر کہ آپ کو یہ سیٹ جو ہے وہ پاکستان نے دی ہے، آپ کو یہ سیٹ جو ہے وہ عوام نے دی ہے، آپ عوام کے نمائندے ہیں، آپ نے عوام کے لیے کام کرنا ہے، آپ سرونٹ آف پاکستان ہیں. یہ گورنمنٹ آف پاکستان کی جو مہرے لگا کے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ پتہ نہیں ہم جو مرضی کرتے پھریں، ایسے نہیں ہوتا. ملک میں یہی پرابلم ہے جس کی وجہ سے جو ہے وہ آج ہمارا ملک اس تباہی کے دہانے پہ کھڑا ہے. اور پھر ہم کہتے ہیں کہ ہم پاکستانی ہیں جی، وی فیل پراؤڈ آر سیلف کہ ہم پاکستانی ہیں جی. وہ تو ہمیں ہے فخر کہ ہم پاکستانی ہیں، لیکن ہم کر کیا رہے ہیں؟ یہ بھی تو ہمیں جو ہے وہ جھانک کے دیکھنا ہوگا اپنے اندر کہ ہم کر کیا رہے ہیں. یہ موٹر برانچ کے حوالے سے جناب جتنی بھی شکایتیں آ رہی ہیں، یہ پوری تصدیق ہو چکی ہے پروگرام میں کہ یہ بالکل سچ ہے، حقیقت پہ مبنی ہے. کیونکہ اگر اس میں کوئی بھی جھوٹ ہے تو میں آپ لوگوں کو چیلنج کرتی ہوں، محکمہ ایکسائز والوں کو، کہ آپ میرے پروگرام میں آئیں، تشریف لائیں. ایک سیٹ میرے پروگرام میں بالکل خالی پڑی ہے. جو آپ کے محکمہ ایکسائز کی طرف سے جو ہے وہ یہاں پہ آنا چاہتا ہے، یہاں پر آ کر آپ بیٹھیں، جواب دیں. میں آپ کو جو ہے وہ اوپن چیلنج دیتی ہوں کہ ہم جو یہاں پر بات کر رہے ہیں وہ ہم بالکل ایگزیکٹ کر رہے ہیں. آپ کی یہ باضابطگیاں جوہر ٹاؤن موٹر برانچ محکمہ ایکسائز میں ہو رہی ہیں. اگر نہیں ہو رہی تو آپ اس کے جواب دینے کے لیے یا تو ٹیلی فون لائن پر آئیں یا پھر آپ یہاں پر بیٹھیں، ورنہ میں یہ پروگرام کرتی رہوں گی اور تب تک کرتی رہوں گی جب تک آپ لوگوں کے خلاف جو ہے وہ ایکشن نہیں ہو جاتا. یہ بھی ذہن میں رکھیے گا، کیونکہ ہم یہاں پر جو ہے وہ ایک عام آدمی کی آواز لے کے بیٹھے ہیں. غریب آدمی کو بے وقوف بنا کے رکھا ہوا ہے. غریب آدمی کی جیب سے جو ہے وہ ٹیکس نکلواتے ہیں، پیسہ کھاتے ہیں، اور آپ لوگ جو ہے وہ عیاشیاں کرتے ہیں. اس طرح کی بات نہیں ہے اور نہ ہی اس طرح کے حالات ہیں. جہاں پر کوئی باضابطگی ہوگی ہم وہاں پر سوال بھی اٹھائیں گے، آپ سے جواب بھی مانگیں گے اور اپنا پروگرام بھی جو ہے وہ اسی طرح سے کرتے رہیں گے. کیا کہیں گے مشتاق چودھری صاحب آپ؟ بس ان کا اللہ حافظ ہے. اس بات پر جتنی بھی تنقید کی جائے اتنی کم ہے. میرا پیغام ہے اللہ افسران کو، اللہ حکام کو جو کہ ان چیزوں کو حکمران ہے کہ جیسا سلوک کیا جا رہا عوام کے ساتھ سلوک خدایا نہ کریں. یہ بہت بڑی خواری ہے. اور یہ چھوٹے جو ملازم ہیں یہ ڈس رہے لوگوں کو، اور جو مزید لوگوں کی گاڑیاں جعلی طریقے سے ٹرانسفر کر رہے ہیں یا آگے رجسٹر کر رہے ہیں یا آگے باقی جو دوسرے ماہ میں گھپلے کر رہے ہیں، یہ زیادتی ہے، یہ بالکل غلط ہے. نہیں، اگر آپ لوگوں
लोग नहीं बाज आएंगे, या ये महकमा एक्साइज मोटर ब्रांच जौहर टाउन जो है वो आप इसके मामलात को, तरीक़ेकार को ठीक नहीं करेंगे और यहाँ पे आवाम से जो है वो बिला वजह पैसे वसूल करते रहेंगे, तो फिर आवाम जो है वो आपके इस ब्रांच के बाहर एहतजाज करती नज़र आएगी। पूरा मीडिया, तमाम जो है वो सोशल मीडिया, प्रिंट मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया आपको अपने ऑफिस के बाहर नज़र आएंगे। फिर आप हमसे शिकायत मत कीजिएगा, क्योंकि हम आपसे जवाब मांग रहे हैं, बार बार मांग रहे हैं, और आपका हक है कि आपका ये फ़र्ज़ है कि, और हमारा हक है कि आप हमें जवाब दें। बहुत शुक्रिया मुश्ताक चौधरी साहब आपका। जी, कुछ कहना चाहते हैं आप? करें वजाहत, इस चीज़ की वजाहत करें, सबने या कर ले, फोन पे कर ले, वजाहत कर ले, हमारी बातें गलत है, बिल्कुल हम साबित करेंगे हमने जो कहा वो सच क्या है। जी बिल्कुल ऐसे ही है। बहुत शुक्रिया आपका। नाज़रीन, इसी के साथ एक ब्रेक लूँगी, ब्रेक के फौरी बाद वापस आपको ज्वाइन करती हूँ एक और अहम मौजू जो है वो लेके। ज़ाहिर है कि जहाँ पर सूरत हाल ऐसी हो, वहाँ पर दूसरी जो हमने अहम टॉपिक डिस्कस करना है वहाँ भी कुछ अनोखा ही होगा। तो उस अनोखे को देखने और सुनने के लिए जो है वो मेरे साथ रहिएगा। एक छोटी सी ब्रेक के बाद जो है वापस आपको ज्वाइन करती हूँ।